अस्सलाम वालेकुम, मैं सईद अलवी और आप देख रहे हैं मुकालमा। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन 2026 के हवाले से। गिलगित बल्तिस्तान इलेक्शन 2026 के गैर हतमी नताइज के मुताबिक पीपल्स पार्टी ने 18 में से 9 नशिस्तें हासिल की हैं और सबसे आगे जा रहे हैं और 6 आज़ाद उम्मीदवार कामयाब हुए हैं। इलेक्शन में मुस्लिम लीग नून को 3 नशिस्तें हासिल हुई हैं और मजलिस वफ़ाक़ात मुस्लिमीन को 1 नशिस्त हासिल हुई है, जबकि IPP 1 नशिस्त भी हासिल नहीं कर सकी। अब इस वक्त अगर नताइज नंबर वाइज देखा जाए तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को वाज़े अक्सरियत हासिल है और यही गुमान किया जा रहा है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी खुद या दीगर आज़ाद उम्मीदवारान के साथ मिल के हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ गई है। इसी हवाले से हम तफसीली बातचीत करेंगे। मुझे मुकालमा में ज्वाइन कर रहे हैं मरकज़ी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नैयर बुखारी साहब। नैयर बुखारी साहब, मुकालमा में खुशामदीद। नैयर बुखारी साहब, बताएं कि इस वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को कितनी सीटों पे कामयाबी हासिल हो गई है? आखिरी इस वक्त 9 का फिगर आ रहा है, आपके पास क्या फिगर आ रहा है? जी एग्जैक्टली, इलेक्शन कमीशन ने फॉर्म 47 के मुताबिक तो जो 9 सीट्स हमें दी हैं, लेकिन 5 सीट्स ऐसी हैं जिन पे अभी पोस्टल बैलेट काउंट होना बाकी है। ठीक है। और मसलन GPLA जो है 17, उसमें फॉर्म 47 में हमें 24 वोट से हारवा रहे हैं, लेकिन पोस्टल बैलेट अभी काउंट नहीं हुआ। सही। और वो सीट हमारी है। इसी तरह गिजर की जो सीट है GPLA 20, वहां पे से 150 की हमें हरा रहे हैं, लेकिन पोस्टल बैलेट अभी तक काउंट ही नहीं हुआ। इसी तरह GPLA 16 जो है उसमें भी 6 पोलिंग स्टेशन का पोलिंग रुक गया था, वो उन पे रीपोलिंग होगा। तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी होपफुली क्लीन मेजॉरिटी हासिल करने की पोजीशन में है। आउट ऑफ 24 हम गवर्नमेंट फॉर्म करने की पोजीशन में है। सही। तो ये जो नताइज रोकने के इल्ज़ामात आप लोगों की तरफ से लग रहे हैं, हालांकि सबसे ज़्यादा सीटें भी आपको मिली हैं, तो क्या पोस्टल जो बैलेट है उनके अलावा भी कोई रुकावट है कि सिर्फ पोस्टल जो बैलेट है उन्हीं को रोकना, उन्हीं को ही गिनना बाकी है? ये इसलिए कि ये जो दियामर के रिजल्ट्स थे वो रोके गए, ठीक है, अस्तोर के रिजल्ट्स रोके गए हैं जी, उसकी मैनिपुलेशन की हमें इतलात है। हमारे कैंडिडेट्स जो हैं वो ROs के पास बैठे हुए हैं और उनको कह रहे हैं कि जो आपने फॉर्म 47 जारी किया है, कंसोलिडेशन के बगैर तो रिजल्ट अनाउंस नहीं होता, पोस्टल बैलेट काउंट नहीं होते। GPLA 16 में 6 पोस्टल बैग उठा लिए हैं अपोजिट कैंडिडेट्स ने और 4 पे वो पोलिंग बंद कर दी गई है, उसका रीपोल होने हैं। तो इस किस्म के इश्यूज थे हमारे कैंडिडेट्स को और ROs को एक्सेस नहीं दे रहे थे हमारे, मतलब GPLA ये फॉर्मर स्पीकर था और वो RO उसको मिल ही नहीं रहा था। तो इसलिए हमने कहा कि रिजल्ट्स जो है अवाम की जो राय है उसके मुताबिक अनाउंस होने चाहिए। सही। तो ओवरऑल इलेक्शन कैसे रहे? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी क्या समझती है? आज़ादाना रहे, ठीक रहे? और हर जगह पे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी अपनी कैंपेन तो उन्होंने बहुत ज़्यादा की है आप लोगों ने, तो क्या इलेक्शन वाले दिन भी आपको मुकम्मल एक्सेस रहा पोलिंग स्टेशंस तक? और आप क्या समझते हैं कि ओवरऑल जो इलेक्शन हुए हैं वो फ्री एंड फेयर हुए हैं? ऑब्वियसली अभी बड़े पुरअमन इंतखाबात हुए हैं यहाँ पे, और छोटी मोटी तो किसी जगह किसी कॉन्स्टिट्यूंसी में होगी, लेकिन ओवरऑल वैसे लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन ठीक रही। स्वाय उधर जो दियामर में एक पोलिंग स्टेशन पे, अदरवाइज ठीक रही। हम तो पोलिंग स्टेशन पे नहीं गए क्योंकि हम यहाँ के वोटर नहीं हैं, लेकिन हम अपने जो कैंप्स हैं हमारे कैंडिडेट्स के उसमें जरूर हमने विजिट किया, पोलिंग स्टेशंस के अंदर हमने गए। ठीक है। तो नैयर बुखारी साहब, आप क्या समझते हैं कि हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बना सकेगी? क्योंकि 17 वोट चाहिए, आपके अभी 9 कन्फर्म हैं, तो आप क्या समझते हैं कि कितने मैक्सिमम आपकी सीटें हो जाएंगी? और आपकी अगर मज़ीद बढ़ भी जाती हैं सीटें तो क्या आज़ाद जो मेंबरान हैं उनको भी मिलाना पड़ेगा या क्या हिकमत अमली होगी? मेरा ख्याल है आपकी कैलकुलेशन दुरुस्त नहीं, 17 चाहिए इंक्लूडिंग रिजर्व सीट्स। ठीक है। अभी आप मेजॉरिटी देखें 24 सीटों में से, ठीक है, अगर आपके पास 13 है तो आपके पास मेजॉरिटी है, फिर उसी की प्रोपोर्शनेटली आपको रिजर्व सीट्स मिलेंगी, वुमेन्स की भी और टेक्नोक्रेट्स की भी। और इसलिए हम समझते हैं कि हम तो ऑलमोस्ट 20 के करीब हो जाएंगे। सही।
تو گورنمنٹ انشاءاللہ ہم بنائیں گے. آپ دیکھیں نا 24 تو ٹوٹل ہے نا, 24 میں سے 12 تو ہاف 50% ہے, جی 13 ہو بالکل تو ہم صحیح, وی گیٹ دی میجورٹی. جی سو بالکل اس کے مطابق ہم 6 ریزرو سیٹس ہیں وومن کی, اور اس میں سے ہم 3 ہمیں ملیں گی, ٹھیک ہے, اور ہم امید کرتے ہیں ٹیکنوکریٹ کی 3 ہے, اس میں بھی 2 ہمیں ملیں گی, تو ہمارا نمبر تو 20 کے قریب آ جائے گا. صحیح صحیح تو انشاءاللہ جو انڈیپینڈنٹس ہیں ان سے بھی ہم ضرور رجوع کریں گے, صحیح. ان کو بھی دعوت دیں گے پارٹی حکومت میں شامل ہوں وہ. تو پاکستان پیپل پارٹی پھر وزیر اعلیٰ کس کو بنا رہی ہے, کوئی فیصلہ ہو چکا ہے یا ابھی اس وزیر اعلیٰ کے نام پہ مشاورت ہونی ہے؟ وہ میری قیادت فیصلہ کرے گی, چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب فیصلہ کریں گے, پریزیڈنٹ صاحب کی مشاورت سے وہ صحیح فیصلہ کریں گے. صحیح. تو اگر پاکستان پیپلز پارٹی جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ حکومت تو بنانے میں آلموسٹ کامیاب ہو چکی ہے, تو کیا جو وعدے کیے گئے تھے آئینی اصلاحات کے, تو اس حوالے سے پھر پاکستان پیپلز پارٹی اپنے وعدے پورے کرے گی, اور جو محرومیاں ہیں وہاں کی گلگت بلتستان کی خاص طور پہ کمیونیکیشن کے حوالے سے, تو کیا فوری طور پہ پھر پروجیکٹ شروع کر دیے جائیں گے؟ دیکھیں پاکستان پیپلز پارٹی کا ماضی آپ دیکھ لیں جی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو کمٹمنٹس ہوئیں اس خطے کے لوگوں کے ساتھ, اس کو کمٹمنٹس کو آنر کیا, شہید صحیح. ذوالفقار علی بھٹو سے لے کے محترمہ بے نظیر بھٹو شہید تک, اور پھر آصف علی زرداری صاحب. یہ جو آج جو سٹیٹس ان کا ملا ہے, جو پروونشل سٹیٹس ان جی کا جی چیف منسٹر ہے یا گورنر ہے, یہ پاکستان پیپلز پارٹی کا دیا ہوا ہے. راجگیری نظام کو ختم کیا, جی ایف جی سی آر کو ختم کیا, تو انشاءاللہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ایک کمٹمنٹ ہے اور ان لوگوں کا اعتماد ہے پیپلز پارٹی کی قیادت پہ, تو ہم صحیح. اپنی کمٹمنٹس کو انشاءاللہ آنر کریں گے. جی, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو ٹورزم ایک بہت بڑا سبجیکٹ ہے گلگت بلتستان میں, تو پاکستان پیپلز پارٹی پھر ٹورزم کے بھی معاملات کو آگے بڑھائے گی, اس کے ڈیولپمنٹ کے لیے کام کرے گی؟ آبویسلی ٹورزم جو ہے نا وہ اس خطے کی اکانومی کے لیے بہت بینیفیشل ہوا ہے. یہاں کے لوگوں کو روزگار ملتا ہے, ٹورسٹ آتے ہیں تو بہت سارا پیسہ پور ان ہوتا ہے ادھر, تو وہ یہاں کی اکانومی درست ہوتی ہے. تو صحیح پیپلز پارٹی بالکل کرے گی. ہم سمجھتے ہیں کہ ٹورزم کا بڑا پوٹینشل ہے اس خطے میں. ڈومیسٹک ٹورزم ابھی کافی بڑھ چکی ہے, صحیح اور انٹرنیشنل ٹورزم کی بھی ضرورت ہے, اور اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ لا اینڈ آرڈر سچویشن جو ہے اس کو درست ہونا چاہیے, کنٹرول میں ہونا چاہیے, تاکہ فورن جو ٹورسٹ ہے اس کو بھی یہ اٹریکٹ کرے. اور پھر ریلیجس ٹورزم جو ہے وہ بہت ضروری ہے, صحیح کیونکہ اس خطے میں بدھزم کے حوالے سے بہت سارے پرانی جگہیں ایسی موجود ہیں صحیح جہاں پہ لوگ اس کو وزٹ کرنا چاہتے ہیں ریلیجس ٹورزم کے حوالے سے. صحیح. اچھا, عام طور تھینک یو. پہ تو یہ دیکھا گیا ہے کہ وزیر اعلیٰ گلگت بلتستان زیادہ ٹائم اسلام آباد میں گزارتے ہیں, حکومتی مشنری گلگت بلتستان کی, تو کیا پیپلز پارٹی کی جو آگے حکومت آ رہی ہے کیا وہ وقت وہیں پہ گزاریں گے, عوامی مسائل کو سمجھیں گے, وہاں کے ترقیاتی فنڈ کو جو بہتر بنائیں گے, وہاں کے گلگت بلتستان کے لیے کام کریں گے, کہ پہلے کی طرح اسلام آباد ہی رہیں گے؟ نہیں, یہ آپ کا مسکنسپشن ہے. ہمارا ویلا مہدی شاہ تھا, وہ ادھر ہی رہتا تھا, ابھی وہ گورنر ہے, وہ ادھر ہی رہتا ہے. وہ شاید تو آپ کوئی کشمیر کا ریفرنس دے رہے ہوں گے, لیکن یہاں پہ آلموسٹ پرائم چیف منسٹر بھی اور گورنر بھی یہاں ہی رہتے ہیں. صحیح. اچھا, پیپلز پارٹی نے آئینی حقوق کی بھی بات کی ہے. کون سے مزید آئینی حقوق ایسے ہیں کہ جن کی گلگت بلتستان کے عوام کی طرف سے مطالبہ بھی ہے, اور پاکستان پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کہ عوام کے لیے ہونے ضروری ہیں؟ دیکھیں جی, یہ ان کے جو کانسٹیٹیوشنل رائٹس ہے, یہ بات ہے فیڈرل گورنمنٹ کی, اور پھر جب پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نیشنل اسمبلی میں اسٹرینتھ ہوگی تو آبویسلی پھر ہی وہ ان کو امپلیمنٹ کر سکے گی نا. تو صحیح قبل از وقت یہ دس از اے پری میچور تھنگ جو آپ بات کر رہے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی جب پاکستان کی وفاقی حکومت میں ہوگی, صحیح پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اسٹرینتھ ہوگی 2/3 میجورٹی کی, اگر کوئی کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ کرنی ہے جی تو آبویسلی ہم کریں گے. صحیح. اچھا, بلاول بھٹو نے کہا تھا الیکشن کمپین میں کہ ہم وزارت گلگت بلتستان اور کشمیر ختم کر دیں گے, اس کی ضرورت نہیں ہے. تو اب آپ کیا سمجھتے ہیں, واقعی جب پیپلز پارٹی یہاں پہ حکومت میں آئے گی تو اس کے لیے کام کرے گی کہ یہ وزارت ختم کر دی جائے؟ میرا خیال ہے آپ بہت سارے سوالات ایسے کر رہے ہیں کہ جو وقت سے قبل ہے. تو ابھی گورنمنٹ فارم ہونے دیں, تو اس کے لیے پھر ہم نے جو کمٹمنٹس کی ہیں ہم
उन्हीं हालात के मुताबिक उन पे अमल दरामद करेंगे। सही सही जी, बहुत शुक्रिया आपका, आपने वक्त निकाला और प्रोग्राम में शामिल हुए। जी नाज़रीन, अब हमें जॉइन किया है फराह खान साहिबा ने, आप मेंबर हैं सूबाई असम्बली KP के, आपका ताल्लुक है पाकिस्तान मुस्लिम लीग से। इनसे बात करते हैं कि गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शंस कैसे रहे और इसमें पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी कैसी रही, कितनी सीटें हासिल कर सकें और आइंदा का क्या अलाए अमल है। फराह खान साहिबा, मुकालमा में खुशामदीद। बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो वेरी मच। जी, फराह खान साहिबा, कैसे देखते हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी गिलगित बल्तिस्तान के हालिया इलेक्शन में? क्या आप समझते हैं कि जितनी तैयारी की गई उस हिसाब से सीटें मिल गई, नहीं मिली? क्या तवक्कुआत थी और क्या हुआ? थैंक यू सो मच वंस अगेन। देखिए, अगर हम 2015 से अपना 2020 का दौर देखें, जब पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की गवर्नमेंट थी GB में, जी, तो वो तारीखी और शानदार जो हमारे मंसूबे हैं वो बहुत बड़े अरसे तक इंशाल्लाह ताला याद रखे जाएंगे। ठीक है। हमने भरपूर कैंपेन चलाई, हमारा जो मंशूर है उसमें जो हमने काम किए हैं और जो हम आगे करने वाले हैं, इंशाल्लाह अब भी उम्मीद है, ऐसा नहीं है कि अब नाउमीदी है। कमोबेश हमारी 6 जो है वो सीटें अभी तक जो रिपोर्ट हुई हैं उसमें 4 आजाद उम्मीदवारान भी हैं। तवक्को है जी, हम तो वो लोग नहीं हैं जो कि धांधली का शोर करते हैं या उसका रोना रोते हैं। आपने देखा है, हम तो हर तरह के हालात में जो है वो एडजस्ट करते हैं। अब आगे देखिए कि सूरत हाल क्या तूल पकड़ती है, लेकिन बहरहाल GB की आवाम इतनी बाशऊर, जहां लिटरेसी रेट खवातीन में बहुत ज्यादा पाया गया, और वहां बदकिस्मती से हमें खवातीन एक शिकायत जो है वो तकरीबन हर दूसरे स्टेशन पे जाके हमें मौसूल होती थी कि जी हमें डराया और धमकाया जा रहा है कि जो BIS प्रोग्राम है, बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम, अगर तो आपने हमें वोट ना दिया, बड़ा दुख होता था ये सुन के। अगर ऐसा कहा गया है तो बहुत नामुनासिब है कि अगर आपने हमें वोट ना दिया तो फिर आपसे जो है ये प्रोग्राम ले लिया जाएगा, आपको BIS के जो पैसे हैं वो नहीं दिए जाएंगे। फिर हम उन्हें एजुकेट करते थे कि जी ये एक सरकारी प्रोग्राम है, ये आपका हक है, ये गवर्नमेंट का प्रोग्राम है, गवर्नमेंट किसी की भी हो, कोई भी वजीर आजम हो, तो आपको ये पैसे जो है हर सूरत मिलेंगे, इनमें रुकावटें नहीं आएंगी। और अगेन फिर आखिरी में हमने देखा कि आखिरी रात जो तोड़ जोड़ हुए, कोई किसी के हक में बैठा, फिर अगर आजाद है तो वो पीपल्स पार्टी के साथ हो गया, कोई दूसरी पार्टी है तो वो आपस में मेल मिलाप करके, बहरहाल देखते हैं आगे। हमने बड़ी जो है वो नेकनियती से अपनी कैंपेन की है। हमने जो है वहां उनके लिए बड़े शानदार मंसूबे जो कि पीछे थे, यानी अगर आप देखें डॉक्टर साहब, अगर वो सड़क है, अगर वो स्कूल है, अगर वो यूनिवर्सिटी है, कार्डियक हॉस्पिटल्स हमारे वहां पे हैं, दिल के हॉस्पिटल्स हमारे वहां पे हैं, जो गिलगित टू स्कर्दू रोड है, जहां 9 घंटे उस पे सफर लेता था वो फिर 3 घंटे पे आ गया। तो रोडों का और सड़कों का जो है वो जाल बिछा हुआ था। हम खुद वहां बीमार जब हुए हैं तो DHQ सैफुर रहमान जो हॉस्पिटल है वहां हम गए हैं, हमने वहां ट्रीटमेंट लिया है। और हम बड़े, यानी अगर आप KP, क्योंकि हमारा यहाँ ज्यादातर वक्त गुजरता है, एज कम्पेयर टू KP हॉस्पिटल्स, हमें वहां का वो हॉस्पिटल जो है वो बड़ा तसल्ली बख्श जो है वो हमने उसको पाया। और इवन वो दवाइयां हमें वहां अवेलेबल हुई और हमने काउंटर पे पूछा भी कि दवाइयां जी अवेलेबल होती है, फौरन से आ गई है। KP में तो ऐसा नहीं होता है। तो बहुत डिफरेंस। नवाज शरीफ साहब ने जब वहां पे दौरा किया, आपने देखा कि उन्होंने कहा कि GB मेरा दिल है और आप हमें वोट दें या आप हमें वोट ना दें, हम हर सूरत जो है जो हमारा मंशूर है हम वो लेकर आएंगे। हमने पहले भी डिलीवर किया है, हम आने वाले वक्त में भी डिलीवर करेंगे, हमारी हुकूमत हो या हमारी हुकूमत हो ना हो। तो जब नवाज शरीफ साहब ने बरवला ये कह दिया है तो फिर ना पहले हम इस लालच में थे कि हमारी वहां हुकूमत बने। हाँ, हर एक पार्टी की ये कोशिश जरूर होती है कि उसको मैक्सिमम सीटें मिले, क्योंकि वो एक मैंडेट आ जाता है, फिर आप बड़े जो है खुले दिल के साथ, खुशी के साथ वो डिलीवर करते हैं। लेकिन हमारे दिलों में ऐसा ना था ना है। तो इंशाल्लाह ताला जो आगे मंसूबे हैं, जैसे उसमें 2 अरब रुपए खवातीन के लिए थे कि वो अपना कारोबार करेंगी। अमूमन खवातीन बैठी रहती हैं कि घर के मर्द आएंगे तो हम एम्पावर्ड करेंगे, तो नवाज शरीफ साहब ने उनके लिए 2 अरब रुपए मुख्तस किए थे। और पहली जो खवातीन की यूनिवर्सिटी बनने जा रही थी वो भी हमारे मंशूर का हिस्सा थी। इसके अलावा 25 अरब रुपए के बिजली के मंसूबे थे। हमने पिछला भी बहुत बिजली में काम किया था, इवन ऑफ ग्रिड जो सोलराइजेशन है उस पे गए थे। और पहला नेशनल जो ग्रिड सिस्टम है हमने 2015-2020 में दिया
لیا تھا. جی یقین کریں ہم میری جو جہاں میں کمپین کر رہی تھی GB1 GBA1 GBA2 GBA3 جی جی وہاں میں جس سڑک پہ جاتی تھی تو میں باقاعدہ اپنی نالج کے لیے پوچھتی تھی کہ جی یہ سڑک کس نے بنائی ہے. اچھا تو صرف ایک ہی نام ہوتا تھا نواز شریف صاحب. ہم ان صحیح ٹنل سے گزرتے تھے اور بڑی بڑی جو لوہے کی پائپ سے ہم پوچھتے تھے کہ جی یہ کیا چیز ہے اور یہ کہاں گئی ہے اور کس نے بنائی ہے. 2 میگا واٹ ہے, 4 میگا واٹ ہے, 6 میگا واٹ ہے. جی صحیح مون میں جو ہے وہ پاور اسٹیشن بنائے ہوئے ہیں فار فلنگ ایریا تک. تو ہم صحیح کہتے تھے اگر اس کے باوجود بھی آپ پاکستان مسلم لیگ نون کو ووٹ نہ کریں تو یہ ہمارے ساتھ تو نہیں, یہ آپ اس دھرتی کے ساتھ زیادتی کریں گے. صحیح لیکن جوش و خروش بہت زیادہ تھا. آپ نے دیکھے ہمارے جلسے جلوس ٹھیک ہے وہاں ٹھیک ہے ووٹر اور سپورٹر بھی ہوتا ہے لیکن عام عوام کا پہنچنا یہ میٹر کرتا ہے ہاں نہیں ڈاکٹر یہ صاحب. بات تو ٹھیک ہے, ٹرن اوور بہت اچھا ہوتا ہے, اباؤ 60% رہتا ہے, لیکن پھر بھی آپ نے سوچا تو ہوگا بطور جماعت کی اتنی ہم نے یہاں پہ ترقی بھی کی, عوامی مقبولیت بھی وہاں پہ حاصل ہے, جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ الیکشن کمپین میں بھی آپ کو بہت ویلکم کیا گیا عوام کی طرف سے, لیکن پھر کس نتیجے پہ آپ پہنچے ہیں کہ سب کے باوجود پھر سیٹیں اتنی نہ حاصل کر سکے جتنی پیپلز پارٹی نے حاصل کی ہیں؟ ڈاکٹر صاحب اگر اس سچویشن کو ہم اینالائز کریں, اگر ہم GBA2 اٹھائیں حفیظ الرحمان صاحب کا, اگر ہم دیکھیں کہ 2015 میں انہوں نے کتنے ووٹ اٹھائے تھے جی تو وہاں پہ عموماً ایک ایوریج ہے کہ آپ 7,000 8,000 8,500 پہ جیت جاتے ہیں. جی ٹھیک ہے تو اس بار انہوں نے ماشاءاللہ دیکھیں 10,000 کراس کیا ہے. ٹھیک ہے تو اٹ مینس کہ ان کی جو مقبولیت ہے, ان کی ڈیلیورنس کو لوگوں نے سراہا ہے. اور اگر کہیں ہم ہارے ہیں اور پھر اس سچویشن کا انالیسس کریں تو ہم 300 سے 200 سے 100 سے اتنے منیمم نمبر سے جو ہے وہ صحیح وہاں پہ ہار ہمیں دکھ رہی ہے. سو ہار کا جو مارجن ہے وہ دیکھیں آپ 100 سے 200 300 ہے, جیت کا جو مارجن ہے وہ بہت جو ہے وہ ایکسپینڈ ہوا ہے. یہ بھی خوش آئین ہے کہ جہاں اگر آپ 8,000 اٹھاتے تھے ٹھیک ہے ووٹ اور اب آپ 15,000 اٹھاتے ہیں, اٹ مینس کہ آپ نے اس علاقے کے لوگوں کو مطمئن کیا ہے اور انہوں نے آپ کو ووٹ کیا ہے. ٹھیک اب ہے یہ 100 200 300 کا جو نمبر ہے جہاں جو سیٹیں رہ گئی ہیں اس میں جیسے میں نے عرض کی کہ ایک تو یہ بسٹ کا جو ایشو تھا یہ جی بہت اٹھ رہا تھا ٹھیک اور ہے ہماری معزز جو چیئرمین صاحبہ ہیں وہ بھی جی وہاں تشریف فرما تھی. جی ٹھیک تو ہے کچھ ایسا انوائرمنٹ بن رہا تھا کہ عوام تک وہ میسج پہنچ نہیں پا رہا ہے. ان کو جو ہے صحیح وہ خوف میں مبتلا رکھا جا رہا ہے کہ آپ سے جی یہ چیزیں چھین لی جائیں گی. تو صحیح ڈیفینیٹلی پھر عوام ہے اور ان کو ایجوکیٹ کرنا پڑتا ہے, کم و بیش آپ کہیں پہنچ پاتے ہیں کہیں نہیں پہنچ پاتے. صحیح یہ سارے عناصر اس میں شامل تھے. جی ہم بہت پر امید تھے جی اور ہمیں کیونکہ وہاں پہ تقریباً 13 یا 14 سیٹوں پہ حکومت بنتی ہے, پھر اس میں ریزرو سیٹس بھی شامل جی ہو بالکل جاتی ہیں جی اور ٹوٹل آپ کو پتا ہے کہ 37 کا وہ نمبر جی ہے. تو ہم تو بڑے مطمئن تھے. مطمئن ہم اس لیے تھے ڈاکٹر صاحب کہ ہم نے 2015 سے 20 تک ڈیلیور کیا ہے. ڈیلیور کی ہے اور بالکل ایک اور چیز جو کہتے ہیں کہ جی ہم نے اسے صوبے کا ایک درجہ دیا ہے, تو عبوری آئینی جو صوبہ اس کا قیام ہے وہ جی مشہور زمانہ ہمارا کارنامہ ہے, جی بالکل سرتاج عزیز صاحب کمیٹی رپورٹ, جہاں اچھا پہ ہم نے کشمیر کے تناظر میں جو ہے ایک قومی سطح پہ پارلیمانی کمیٹی بنائی جس میں صحیح عسکری قیادت بھی تھی. یہ وعدہ ہم نے 2015 میں کیا تھا اور اس سے جی وفا ٹھیک ہے ہم نے 2018 میں کیا. اور جو گلگت بلتستان جو ہے اس کو ہم نے جو منسٹری آف کشمیر افیئرس ہے وہ سارے جی پاورز دیے اور اس کا جو لیجسلیٹو فیڈرل لیجسلیٹو جی ٹھیک لسٹ ہے اس کا اطلاق جو ہے ہم نے گلگت بلتستان اسمبلی پہ صحیح کیا, اسے مالی اختیارات دیے. جی تو ہم ٹھیک ہے نے ٹائم ٹو ٹائم بہت کوشش کی کہ صرف اس کو ایک سٹیٹس نہ دینا ہے, اس کے بعد جو ہے اس کو ایک قانونی طاقت دینی ہے, اس کو فائنینشیل طاقت دینی ہے. پھر 2020 میں جب ہمارا ٹائم پورا ہو گیا تو جی اس نیکسٹ پھر جو ہمارا جی تھا وہ ٹھیک ایک ہے روڈ میپ دینا ٹھیک تھا ہے جس پہ آپ کی فردر جی انفراسٹرکچر ٹھیک ہے آنی تھی, فردر جو ہے سوشل سیکیورٹی کے صحیح پروگرام آنے تھے. چونکہ ہمارا ٹائم اور وہ ہمارے اس منشور میں بہت ڈیٹیل سے دیا جی گیا تھا ٹھیک ہے کہ وہاں سے ہم شروع کریں گے. جی ٹھیک ہے. اچھا اگر اب جس طرح نظر آ رہا ہے پاکستان پیپلز پارٹی حکومت بنا لیتی ہے اکیلی یا آزاد امیدواران کے جو جیت گئے ان کے ساتھ, تو پھر کیا نون لیگ بارضا بخوشی رزلٹس تسلیم کر لے گی یا روایتی جو ایک طریقہ کار ہے ہمارا کہ جو ہار جاتا ہے وہ کہتا ہے دھاندلی ہوئی ہے؟ تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی طرف سے کیسا ریسپانس آنے کی توقع ہے؟
जी डॉक्टर साहब, मैं गुजारिश करूं, हमने पहले भी कभी ये रोना नहीं रोया कि धांधली हुई है, क्योंकि हम कॉन्फिडेंट होते हैं जो डेवलपमेंट और गवर्नेंस हम डिलीवर ठीक है, करते हैं, अपनी परफॉर्मेंस पे हम कॉन्फिडेंट होते हैं। ठीक है, अगेन यही फॉर्मूला जीबी पे लग रहा है। ठीक है, चले, अगर पीपल्स पार्टी अपनी हुकूमत वहां बनाती है, ठीक है, आजाद उम्मीदवार उन्हें ज्वाइन कर लेते हैं, तो मैं अगेन अपना वो जुमला दोहराऊंगी कि नवाज शरीफ साहब का जो अभी 2-4 घंटों की उनकी मीटिंग थी, आप देखिए कि हमने उस तरह खुल के हमारी जो फर्स्ट ईयर लीडरशिप है वो उस तरह ना आ सकी। अनफॉर्चुनेटली शहबाज साहब जो हैं वो वजीर आजम हैं, जी मरियम बिल्कुल, नवाज साहिबा, उनका मेजर ऑपरेशन हुआ ठीक है, नवाज शरीफ साहब की तबीयत की नासाजी की वजह से, लेकिन जी, चूंकि उन्हें जीबी से और जीबी की आवाम से मोहब्बत है, जी, वो इतना आए कि यस मैं आपको ओन करता हूँ। ठीक तो है, इस बीमारी में उनका आना, अगर तो पीपल्स पार्टी हुकूमत बना लेती है ठीक है, तो भी, चूंकि वो वफाक में हमारे इत्तेहादी हैं, ठीक है, जीबी का ये हक है, और मेरे ख्याल में ये एक प्रेसिडेंट सेट करनी चाहिए कि अगर तो एक सूबे में किसी की भी हुकूमत होती है और ठीक है, वफाक में किसी दूसरी पार्टी की हुकूमत जी, होती है, तो उनको पाकिस्तान के लिए कोलैबोरेशन करना जी चाहिए, उनको बिल्कुल करना पाकिस्तान का चाहिए, सोचना चाहिए। बिल्कुल ठीक और है, हमारा जो है मंशूर यही है कि कोई भी वहां हुकूमत बनाएगा और अगर हमारे पास पावर होती है फेडरल में, तो हम उनके साथ 200% कोऑपरेट करेंगे। लेकिन ये कि वाकई आपने सही तरफ इशारा किया है। मैं भी यही आपसे सवाल करने लगा था कि जितने भी वादे अगर आइनी उसके बात की है उन्होंने, आइनी इस्लाहात की पीपल्स पार्टी ने, या दीगर वादे भी किए, जब तक मरकज़ में बैठी हुकूमत तावन नहीं करेगी तो तब तक तो उनके वो वादे पूरे नहीं हो सकते। तो अगर पीपल्स पार्टी हुकूमत बनाती है तो क्या नून लीग पीपल्स पार्टी के किए गए वादे को पूरा करने के लिए वफाकी हुकूमत जो कि नून लीग चला रही है, क्या तावन करेगी पीपल्स पार्टी के साथ, जीबी की आवाम के साथ, और ख़ास तौर पे जो वादा किया गया मोटरवे का? तो अगर नून लीग की हुकूमत नहीं बनती तो क्या नून लीग ये मोटरवे बनाने में मदद करेगी? मोटरवेज तो जी देखिए, मैं आपको एक बात बताऊं कि जब हम वहां अवाम में जाते थे, कैंपेन करते थे, तो अवाम हमें खुद ये कहती थी, और फॉर द फर्स्ट टाइम इन माय पॉलिटिकल लाइफ मैंने ये सुना है कि जी सड़कें बनाना, मोटरवेज बनाना तो आपका ट्रेडमार्क है। तो सही, वो तो श्योर है, वो तो डन है कि आपने आना है और सड़कों का जाल बिछ जाना है। हमारा खुद जी देखिए, हसन अब्दाल से अगर आप मानसेरा तक जाते हैं तो जी, ये सारी रोड जो है, इसका क्रेडिट नवाज शरीफ साहब को जाता है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून। और फिर आप मानसेरा से जब बाबू सर की तरफ जाते हैं, जी, अगेन वो क्रेडिट भी मुस्लिम लीग नून को जाता है, और वही वही कनेक्शन, वो जो ज्वाइनिंग पॉइंट है। उसके बाद जब, चूंकि हम लोग गिलगित जो डिवीजन है दिन्योर, वहां से हम बाबू सर बाय रोड हमने वापसी ली है, और ये ठीक सारा है, रोड हमने एक्सप्लोर किया है, मानसेरा, नारान, कवान, और फिर हम यहाँ केपी जो है वो लैंड किए हैं। ठीक और ये है, यकीन करें, इस पे जो टनल, जो रोड, वो 4 रोया 6 रोया, तो हमें बड़ी खुशी हो रही थी कि हम अपनी पार्टी का काम जिस तरह देख रहे हैं। तो ये तो हमारे भी वादे हैं, ये हमारे मंशूर का हिस्सा है। तो अगर पीपल्स पार्टी आती है तो हमने खुद एक वादा किया हुआ है, बेशक पीपल्स पार्टी की हुकूमत बन जाती है। ठीक है, एक प्रोग्राम पे मैं ये अर्ज कर रही थी कि कोई भी हमारा इत्तेहादी वहां हुकूमत बनाता है, हम उसे अपनी ही सीट कंसीडर करेंगे, क्योंकि वो सही, वफाक में हमारे इत्तेहादी हैं। तो सही, वो नफरतें बीच में से निकालना, मैं अगेन जो है वो गुजारिश करना चाहूंगी कि केपी की साइड से यहाँ हुकूमत से गालम गलोच, नफरत, दूरियां, उसकी वजह से क्या होता है? उसकी वजह से नुकसान अवाम का होता है, बिल्कुल उसकी होता है, वजह सही से कह रहे हैं, नुकसान जो है वो सूबे का होता है। तो अगर आज वफाक या जो भी हुकूमत जीबी में बनती है वो कोऑपरेट नहीं करेंगे, तो खुदा ना खास्ता फिर जीबी का भी हाल वही होगा जो खैबर पख्तूनख्वा का है। और दूसरा, जीबी बहुत डेवलप्ड है, अगर आप उसके डायनामिक्स देखें, क्योंकि 20 लाख उसकी आबादी है और वहां लोग बड़े मेहनती हैं। आज सुबह भी ये बात हो रही थी कि वहां हर बंदे को पता है कि मैंने क्या कारोबार करना है। वहां हर बंदा सुबह सवेरे उठ जाता है और शाम तक वो मेहनत करता है। तो जीबी अगर इस रफ्तार से आगे जाता है तो मुझे लग रहा है कि वो चारों सूबों से आगे निकल जाएगा, क्योंकि वहां सही, की आवाम जो है बहुत बाशऊर है और जफाकश और मेहनत करना जानती है, और उनको एम्पावर्ड किया जा रहा है बनिस्बत इसके कि आप अंडे ले लो, मुर्गियां ले लो, कट्टे ले लो, और फलाने लंगर खानों में बैठ के खाना खा लो। यानी आप आवाम के साथ जुल्म कर रहे हैं,
آپ ان کو سست بنا ہے۔ رہے ہیں بجائے اس کے کہ صحیح۔ آپ ان کو محنت کرنا ٹھیک ہے۔ سکھائیں۔ جی، تو ٹھیک ہے۔ پاکستان مسلم لیگ نون ہمیشہ اس پہ یقین کرتی ہے جی۔ کہ قوم کو محنت کرنا سکھائے اور صحیح۔ ہر طرح کا کوآپریشن جو ہے انشاءاللہ وہ ہم کریں گے۔ اچھا فرح خان صاحب، اسلام آباد میں عدالت نے سہیل آفریدی کو گرفتار کر کے پیکا ایکٹ کے حوالے سے پیش کرنے کا حکم دیا ہے، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ وزیر اعلیٰ کا اس طرح کی ایکٹیویٹیز میں ملوث ہونا کیا یہ ان کو زیب دیتا ہے؟ دیکھیں، اگر ہم یہ منصب دیکھیں، اگر تو وہ وزیر اعظم کا ہے، اگر تو وہ وزیر اعلیٰ کا ہے، اگر تو وہ گورنر کا ہے، یہ بالکل ٹاپ سلاٹس ہیں قومی سطح پہ اور پروونشل سطح پہ۔ ان سے ایک خاص امید ہوتی ہے کہ اب آپ نے ایون ایک ایم این اے کی طرح، ایون ایک ایم پی اے کی طرح بھی جو ہے آپ کا ایٹیٹیوڈ نہیں ہونا چاہیے، نہ آپ کے وہ مزاج ہونے چاہیے۔ آپ ایک پارٹی سے ضرور بنے ہیں، لیکن آپ پورا صوبہ، اس صوبے میں اگر تو آپ کی پارٹی نے آپ کو ووٹ دیا ہے، ایٹ دا سیم ٹائم آپ دیگر پارٹی کے جو لوگ ہیں ان کے بھی وزیر اعلیٰ ہیں، ان کے بھی وزیر اعظم ہیں، آپ نے گالم گلوچ، آپ نے لان تان، آپ نے بالکل سینہ تان کے بغیر کسی عذر کے آنکھیں دکھانا، یہ آپ کا منصب نہیں ہے۔ آپ کا منصب ہے گڈ گورننس، آپ کا منصب ہے اپنے صوبے میں، اپنے ملک میں انفراسٹرکچر ڈیولپ کرنا، عوام کو ریلیف دینا، ان کو بجلی، پانی، یہ ساری بیسک سہولیات جو ہمارا آئین ہمیں کہتا ہے، تو آپ نے آئین پہ چلنا ہوگا۔ اگر تو آپ آئین سے ڈیویٹ کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر آپ ایک نئے ورکر کی طرح ایکٹ کر رہے ہیں، مینس کہ آپ پولیٹیکلی ٹرین نہیں ہے۔ اگر آپ پولیٹیکل ٹرین نہیں پھر تو آپ کو یہ اجازت نہیں دی جا سکتی ہے کہ اگر آپ کہتے ہیں کہ آپ 4.5 جو ہے وہ کروڑ عوام کے نمائندے ہیں، والے کے ساتھ آپ کا ایٹیٹیوڈ دیکھیں، آپ اسے کس طرح للکارتے ہیں، جبکہ اس نے ریاست کی وردی پہن رکھی ہے۔ میں نے بیشتر ویڈیوز میں سہیل آفریدی صاحب کو دیکھا ہے اور مجھے بڑا دکھ ہوا کہ وہ جو ایس ایچ او صاحب آتے ہیں، جو دوسرے پولیس کے ہمارے بھائی آتے ہیں، ان کو وہ کیسے ٹریٹ کرتے ہیں۔ ان کو اسی وقت یاد آتا ہے کہ وہ 4.5 کروڑ عوام کے نمائندے ہیں، جب وہ اسلام آباد پہ دعویٰ بولتے ہیں، ان کو صوبے میں رہتے ہی یاد نہیں آتا ہے کہ وہ 4.5 کروڑ عوام کے نمائندے ہیں۔ فرح خان صاحبہ، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے وقت نکالا اور مکالمہ میں شامل ہوئے۔